बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने जंगेर एरिया की तरफ से कश्मीर क्राउन मीडिया सेल का बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, क्योंकि आप यहां खुद बगौर जायज़ा लेने के लिए पहुंच गए यहां और आप खुद देख रहे हैं कि हालात क्या है ये वटलब सदकाक रोड के। ये जो वटलब सदकाक रोड है ये बीकन ऑर्गेनाइजेशन के तहत आता है। ये 3 डिस्ट्रिक्ट्स को मिलाता है, बांडीपोरा, बारामूला और कुपवाड़ा। आज से 30 साल पहले यहाँ मैकडेमाइजेशन हो गई थी। उसके बाद यहाँ इस रोड पे कुछ नहीं हुआ। ये यहाँ से वटलब से बराबर सदकाक रोड के होते हुए बराबर जालूरा मोड़ तक पहुँचता है, कुपवाड़ा रोड तक पहुँचता है, ये तो वहाँ मिलता है ये। लेकिन 30 साल के बाद 3 साल पहले यहाँ CRF के तहत फंड्स आ गए, यहाँ काम शुरू हो गया, वाइडनिंग का काम शुरू हो गया। उसके बाद फिलिंग भी हो गई, इन्होंने लोगों से ज़मीन भी ली, बल्कि उस ज़मीन का जो कंपनसेशन है वो अभी तक हमने नहीं हासिल किया है और ना ही हमने अभी तक क्लेम किया है। अलबत्ता क्लेम इसके लिए हम कर रहे हैं कि जो आज तक हमारे रोड की हालत थी 3 साल पहले, जब इसकी वाइडनिंग हो गई, रोड कट गया, यहाँ ना साइड दे सकते हैं गाड़ियाँ। जिस वक्त बारिश का मौसम होता है उस वक्त इतने एक्सीडेंट्स होते हैं, क्योंकि यहाँ पता ही नहीं चलता है रोड किस तरफ से है और नाली किस है। अब आपकी क्या डिमांड है सर? हमारी सिर्फ सर यही डिमांड है कि जो ये रोड है, जो इतनी अहमियत का रोड है कि 3 डिस्ट्रिक्ट्स को मिलाता है, ये इस हालत में नहीं रहना चाहिए। इस रोड पे जल्द से जल्द काम शुरू किया जाए, इस पर मैकडेमाइजेशन की जाए, क्योंकि ये रोड तकरीबन 12-13 गाँवों पर मुश्तमिल है। जो हमारा जंगेर एरिया है, पूरे जंगेर एरिया के बीच में से गुजरता है और कुपवाड़ा रोड तक ये जा मिलता है। हम चाहते हैं कि इन लोगों के मुश्किलात, जो जंगेर के लोग इस वक्त मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, इनसे हमें छुटकारा मिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक बात आप ज़रूर याद रखें और जितना हो सके इस बात को फैला दीजिए। जीत हमेशा नेकी, सच्चाई, अच्छाई और भलाई की होती है। जितना हो सके नेक काम को आम कर दीजिए। नाज़रीन, आज का पैगाम आप सबके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। रमज़ान मुबारक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कश्मीर क्राउन की टीम को सैकड़ों खानदानों की तकालीफ को दूर करने का वसीला बनाया, और वो दर्द जब आप सब ने देखा तो आप सब इस दर्द में शरीक हुए। मकसद सिर्फ एक है कि अगर हम सब की वजह से एक भी जिंदगी तब्दील होती है तो शायद यही बात हमारी लग्जिशों की माफ़ी का वसीला बन जाए। नाजरीन, ईद उल फित्र के मौका पर आप सब की मदद से हमने लगभग 400 से ज़ायद ख़ानदानों के तकालीफ या उनके दुख दर्द को समझने की कोशिश की। कश्मीर क्राउन की एक पहल थी कि हमने 400 ख़ानदानों के डायरेक्ट बैंक खातों में 2-2 हज़ार रुपये जमा करवाए, और इंशाअल्लाह अजीज हम सब उसमें कामयाब हो गए। और नाज़रीन, उस कामयाबी का नतीजा ये था कि 400 ख़ानदानों के चेहरों पर या उनके घरों में थोड़ी सी खुशी का जरिया हम सब बने। क्योंकि आप उन माओं से पूछिए, उन वालिदैन से पूछिए जो कोरोना वायरस का जो कहर है उसकी वजह से परेशान हो गए हैं, बर्बाद हो गए हैं। हत्ता कि ये ख़ानदान ऐसे हैं जिनके बच्चे भूखा सो रहे हैं। कितने लोगों की खुशियां इस कोरोना वायरस ने छीन ली हैं, और ये हम सब की जिम्मेदारी है कि हम अपने हमवतनों के दर्द को समझें। और इसीलिए नाज़रीन, अपनी बिसात और औकात के मुताबिक आज हमने ये फैसला किया है कि इस ईद के मुबारक मौके पर
یہ عید ہم سب کے لیے ہے، عید کی خوشیاں ہم سب کے لیے ہیں، لیکن اپنی خوشیوں کے ساتھ ساتھ اگر ہم دوسروں کی خوشیوں کو بھی دیکھ لیں، بہرحال ان کے دکھ درد کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں، تو ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ اپنے ہم وطنوں کی ہم اس وقت مدد کریں۔ اپنی بساط اور اوقات کے مطابق کشمیر کراؤن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے جمع کروائیں گے۔ آپ خود دیکھ لیجئے گا ناظرین کہ 400 سے لے کر اب کی بار ہم نے 50 خاندانوں کے بینک خاتوں میں 1500 روپے ڈائریکٹ ان کے اکاؤنٹس میں ڈالنے کا اعلان کیا ہے۔ لیکن ناظرین آپ ضرور یاد رکھیے گا، اگر ہمیں آپ سب کی مدد ملی تو انشاءاللہ ہم اس کو ضرور بڑھا دیں گے۔ ہم اس کو 50 سے لے کر 200 300 400 500 1000 بھی کر سکتے ہیں۔ صرف کوشش آپ سب کو کرنی ہے، کاوش ہماری بھی ہے کہ زیادہ سے زیادہ خاندانوں تک عید کے اس مبارک موقع پر ہم چند خوشیاں ان کے گھر لے جائیں، لیکن آپ سب کو مدد کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ سب نے تعاون کیا، اگر آپ سب نے مدد کی تو انشاءاللہ ہم ریکارڈ قائم کریں گے اور آپ کو بھی فالو اپ دکھائیں گے ضرور کہ کس طرح سے ہم اپنے لوگوں تک پہنچے، ہم نے اپنے لوگوں کی مدد کی ہے۔ بہرحال فی الحال کشمیر کراؤن کے ذریعے آپ سب کی بدولت ہم نے 50 خاندانوں تک یہ مدد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اگر آپ نے مدد کی ہماری تو ہم ضرور یہ مدد جو ہے مزید خاندانوں تک لے جانے کی کوشش کریں گے۔ اور ناظرین اس میں باضابطہ طور پر پچھلی بار جیسے ہم نے کیا تھا کہ جس خاندان کی تصدیق ہمیں مقامی امام صاحب کر دیں گے یا اوقاف کمیٹی کے ذریعے ہوگی تو اس خاندان کو ہم تصدیق کر کے ان کے بینک خاتوں میں ڈائریکٹ 1500 روپے جمع کروائیں گے۔ یہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ العزیز وعدہ رہا۔ تو باقی مذاہب کے لوگ اپنی اپنی مذہبی جماعتوں کے ذریعے یا اپنے اپنے جتنی بھی کمیٹیز ہوتی ہیں ان کے ذریعے تصدیق کروا سکتے ہیں۔ ہمارے کوارڈینیٹرز اور ان کا نمبر ہے 7006، اسکرین پہ آپ باضابطہ طور پر وہ نمبر دیکھ سکتے ہیں، 7006 155 377۔ ایک مرتبہ پھر میں نمبر دہرا دیتا ہوں، 7006 155 377۔ آپ ہمارے کوارڈینیٹرز کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور ان تک اپنی رجسٹریشن پہنچا سکتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ اس کروشل ٹائم میں آپ ضرور کشمیر کراؤن کا ساتھ دے کے ان لوگوں تک پہنچنے کی کوشش کریں گے جو مفلوق الحال ہیں، غریب ہیں، جو اس وقت مدد کے مستحق ہے۔ اور یہ حق ادائی ہم سب نے کرنی ہے کیونکہ عید آ رہی ہے۔ پہلے میں نے یہ سوچا تھا کہ ہم اس ویڈیو کو عام نہیں کریں گے، ہم لوگوں کی مدد کریں گے، لیکن اس کے بعد ہم نے یہ سوچا کہ اگر زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد ہوتی ہے تو ضرور ہمیں وہ نیکی کرنی چاہیے جس کی وجہ سے دوسرے لوگوں کو نیکی کرنے کی ترغیب حاصل ہو، یا جس کی وجہ سے نیکی کو عام کیا جائے۔ چونکہ آپ تک یہ پیغام اس وقت پہنچ رہا ہے، آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں یا آپ کے ذریعے ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد کروا سکتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ کشمیر کراؤن دیکھنے کے لیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔